तुम्हारी जिंदगी की सारी कमाई जाया हो जाएगी और तुम्हें पता भी नहीं होगा। ये वो लोग हैं जो नमाजें पढ़ रहे हैं लेकिन उनको खबर ही नहीं कि हमारी नमाजें जाया हो रही हैं। इससे वो बेखबर है, रोजे रख रहे हैं, जलसे कर रहे हैं, तकरीरें कर रहे हैं, लेकिन ये नहीं उनको खबर कि उनके अमाल जाया हो रहे हैं। अल्लाह कहते हैं अगर तुम्हारे सीने में मेरे महबूब की मोहब्बत नहीं है, तुम हुजूर का अदब और एहतराम नहीं करते, अल्लाह को ये गवारा नहीं कि तुम्हारी आवाज मेरे महबूब की आवाज से बुलंद हो जाए, तो ये रब को कैसे गवारा हो सकता है कि हम हुजूर अल्लाह के महबूब में ऐब निकाले, नक्श निकाले कि हुजूर ऐसे थे, ऐसे नहीं थे, हुजूर ये कर सकते थे, ये नहीं कर सकते थे। मैं ये कहता हूँ रब मालिक नहीं है, अल्लाह खालिक है। अल्लाह ने अपने महबूब को कायनात का मालिक बनाया। तख्लीक खुदा की है, मलकियत मुस्तफा की। ये ईमान है, ये ईमान है। जिस बंदे का ये अकीदा नहीं, ये ईमान नहीं, वो लाख कोशिश करता रहे, लाख वो अमल करता रहे, अल्लाह कोई किसी के अमल का भूख है? अल्लाह को कोई जरूरत नहीं उसके अमल की। अल्लाह बस ये चाहता है कि तुम मेरे प्यारे महबूब की अताअत और फरमाबरदारी में आ जाओ, और अताअत और फरमाबरदारी बाद में है, पहले मोहब्बत रसूल है, अताअत बाद में है, अताअत बाद में है, पहले इश्क रसूल है, क्योंकि उसकी वजह से अताअत कबूल हो रही है। अगर वो ही नहीं तो अताअत कैसी? पढ़े लिखे लोग बैठे हैं, अगर वो ही नहीं, इश्क मुस्तफ़ा ही नहीं है, मोहब्बत रसूल ही नहीं है, तो फिर जहां मोहब्बत होती है वहां ऐब नजर नहीं आता, वहां नक्श नहीं होता। 1, 2, 3 साल का बच्चा गंदगी में जो है वो लिबड़ा होता है, उसने पखाना किया होता है, और हर कोई उसकी माँ को आवाज देता है, और माँ जब आती है वो किसी को आवाज नहीं देती, वो बच्चे को उठाती है, अपने सीने से लगाती है और चूमती है, उसको साफ भी करती है, वो उसको अपने बच्चे से मोहब्बत है। लोग कहते हैं तेरा बच्चा बड़ा गंदा है, माँ कहती है खामोश हो जाओ, मेरे बच्चे जैसा उसी तो कायनात में है किसी का नहीं। ये माँ की मोहब्बत है कि उसको अपने बेटे से मोहब्बत है, अपने बेटे जैसा उसको किसी का बेटा नजर नहीं आता। और जिसको हुजूर से मोहब्बत है उसको कायनात में मोहब्बत जैसा नजर नहीं आता, उसको हुजूर जैसा कायनात में नजर नहीं आता। सिर्फ तख्लीक उसने की है, बाकी मेरे करीम फरमाते हैं अल्लाह ने कायनात के खजानों की चाबियां मोहम्मद को अता फरमाई। सुभान अल्लाह। जिसका ये अकीदा नहीं है ना, उसकी 6 फुट भी लंबी दाढ़ी हो तो अल्लाह को उसकी कोई अहमियत नहीं। वो तहज्जुद भी पढ़ता हो, कोई फिक्र नहीं अल्लाह को, अल्लाह कोई नमाजों सजदों का भूखा है। अल्लाह बस यही चाहता है, अल्लाह का यही तकाजा है कि तुम मेरे महबूब पे गुलाम बनो, तुम मेरे महबूब से मोहब्बत करने वाले जो बन जाओ। इतनी मोहब्बत, इतना इश्क कि अल्लाह कुछ नहीं करता। ये इश्क अल्लाह बता रहा है अपने महबूब का कि देखो मैं कैसे इश्क करता हूँ, जैसे मैं करता हूँ वैसे तुम भी मेरे नबी से इश्क करो। इतना इश्क अल्लाह को अपने महबूब से, इतना इश्क अल्लाह को कि कुछ नहीं करता, सब कायनात बनाकर बंदों के गुलामी कर दी, बंदों की ड्यूटियां लगा दी, कुछ नहीं करता, सुबह से शाम तक, शाम से सुबह तक बस अपने महबूब की नमाज पढ़ता। अल्लाह, इतना इश्क है अल्लाह को अपने महबूब से। और जो खुद इतना इश्क करता है कि हर वक्त अपने महबूब का जिक्र करता है, हर वक्त हुजूर पे नमाज पढ़ता है, हुजूर पे दुरूद पढ़ता है, रहमतें भेजता है, हर वक्त कोई काम नहीं और करता। वो इजराइल को दे दिया, जिब्रील को दे दिया, इसराफील को दे दिया, तुम ये करो, तुम ये करो, या अल्लाह तूने क्या करना है? अल्लाह कहा तुम चुप करो, तुम ये काम करो, मैंने मोहब्बत पे दुरूद पढ़ा। कोई काम है ही नहीं अल्लाह को, ना किसी को रिजल्ट देता है, ना किसी को बेटे देता है, ना किसी को बेटियां देता है,
وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے، اس کا تو صرف حکم ہی چلتا ہے، پیدا کر کے اختیارات اپنے بندوں کو عطا فرما، اس کی تو صرف مرضی چلتی ہے بابا۔ اصل میں کام جو ہے وہ اللہ کے بندے کرتی ہیں، اور کائنات میں سب سے عظیم ہستی جو اللہ نے پیدا کی ہے وہ اپنے محبوب کو پیدا کیا۔ تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، نعرہ رسالت۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو ایک مرتبہ حضور کا ذکر کرتا ہے، حضور پر درود پڑھتا ہے، اللہ اس پر 10 رحمتیں نازل کرتا ہے۔ اللہ اکبر، دیکھو اللہ کو کتنا عشق ہے اپنے محبوب سے۔ اللہ کہا تم میرے محبوب کا بس ایک دفعہ نام لو، میں 10 رحمتیں تم پہ نازل کروں گا، ایک دفعہ۔ اور جو 10 دفعہ حضور پہ درود پڑھتا ہے، اللہ کہتے ہیں میں اس بندے پر 100 مرتبہ درود پڑھتا ہوں۔ دیکھو عشق اللہ کا اپنے محبوب سے، اور بغیر عشق کے عمل کو اللہ قبول کرتا ہی نہیں۔ اس کو ضرورت کیا سجدے کی؟ کوئی نبی ایسا ہوا ہی نہیں جس نے کائنات میں آتے ہی اعلان نبوت کرتے ہی نماز کا دعویٰ کی اعلان کیا ہو اور روزے کا اعلان کیا ہو۔ انہوں نے سب سے پہلے یہ کہا ہے کہ روزہ اور نماز پڑھنے سے پہلے رب کے بارے میں اور ہمارے بارے میں اپنی عقیدت درست فرماؤ۔ ہمیں اللہ کا رسول مانو، نبی مانو، اور رب کو ایسے خدا مانو جیسے خدا ماننے کہا۔ جب تک تمہارے اندر صاف نہیں ہوں گے، اللہ کو اللہ نہیں مانو گے، اللہ کے رسول کو ایسے رسول نہیں مانو گے جیسے مان نے کہا تھا، تب تک تمہارا کوئی عمل قبول نہیں۔ نماز، روزہ، حج، زکات یہ بعد کی پیداوار ہے، پہلے محبت رسول، پہلے عمل محبت رسول کے بغیر عمل کھوکھلا ہے، عمل کچھ اس کا فائدہ نہیں۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، روایت میں آتا ہے جس کا مفہوم ہے کہ کاش کبھی سیدنا ابو بکر صدیق مجھ سے سودا بازی کر لیں۔ عمر فاروق تاجدار عدالت کہتے ہیں کہ کاش کہیں ابو بکر مجھ سے سودا کر لیا مال کا اور میری زندگی کی ساری کمائی لے لے، صرف ایک نیکی عمر کو دے دے تو میں سمجھوں گا کہ عمر پھر بھی نفع میں۔ اللہ اکبر، میں سمجھوں گا کہ عمر پھر بھی، حضرت نمازیں بھی دے رہے ہیں، روزے بھی دے رہے ہیں، حج بھی دے رہے ہیں، زکاتیں بھی دے رہے ہیں۔ اللہ اکبر، فرماتے ہیں صرف ایک عمل، ایک نیکی، وہ نماز کی نیکی نہیں تھی، وہ کہ تہجد نہیں پڑھی تھی سیدنا ابو بکر صدیق سے جو مانگ رہے تھے، وہ قابل غور جملے ہیں۔ وہ جو فرماؤ ذرا، تم نمازیں لے کر بیٹھے ہو، نماز سے بڑا عمل جو ہے وہ محبت رسول ہے۔ سبحان اللہ۔ وہ جب تک یہی تم میں نہ ہو، یہ تو ایمان ہے چرائی صاحب، یہ ایمان ہے۔ اگر یہ نہ ہو تو اللہ کوئی عمل قبول ہی نہیں کرتا، محبت رسول نہیں ہے۔ تو لہذا سب سے پہلے ہم نے اپنی جوانوں کے اندر محبت رسول کو ڈالنا، ان کو عظمت رسول بتانا ہے، ادب رسول سکھانا ہے ان کو، تعظیم مصطفیٰ سکھانی ہے ان کو۔ جب یہ رسول اللہ کے بعد ادب بن جائیں گے تو پھر یقیناً یہ نمازی بھی بن جائیں گے، اور جب ان کے اندر ادب مصطفیٰ ہی نہیں ہوگا، تعظیم مصطفیٰ ہی نہیں ہوگا، محبت رسول ہی نہیں ہوگی، تو یہ نمازی کیسے بن جائیں گے؟ نمازی ہو نہیں سکتا وہ۔ نمازی اسی کی، اذانیں اسی کی جسے پنجتن کا گھرانہ ملا، اور جسے حضور سے محبت ہی نہیں ہے اس کا کوئی عمل اللہ قبول نہیں کرتا۔ یہ ایمان ہے، محبت رسول، عظمت رسول، اطاعت رسول، یہ ایمان ہے، اس کے بغیر اللہ کوئی عمل قبول نہیں کرتا۔ اعمال کی قبولیت کے لیے حضور کا عشق ضروری ہے۔ کیسے حضور سے محبت کرنی ہے؟ یہ عقیدہ رکھ کے عمل کرنا ہے کہ میرے محبوب جیسا اللہ نے کائنات میں نہیں بنایا۔ محبوبہ اتے نکتہ چینی جڑا کرن تو بعد نہیں آندا، اصل منافق جانو اس نو جڑا جھوٹا پیار جتاوندا۔ سانو دسیا عشق دے مفتی جڑا مڑ مڑ اے فرماوندا